की मीटिंग तो हम इम्प्रूव कर रहे हैं सर्टेनली। जो हमने डिजिटल मीटिंग कहीं पहले साल पहले करी होगी, 2 साल पहले, इवन कोरोना पीरियड में भी करी होगी, तो आज मैं ये देख रहा हूं कि देयर इज लॉट ऑफ डिफरेंस क्वालिटी के अंदर। क्यों? ये इसलिए है कि हम करते रहे। जब हम चलते रहेंगे तो मंजिल जरूर मिलेगी। तो इससे पहले कि मैं कुछ बात करूं 2-4 मिनट के लिए, मैं चाहता हूं कि परवीन जी कुछ बात करें आपके साथ। ओवर टू परवीन अख्तर। गुड इवनिंग। आज का प्लान बहुत बढ़िया था और सब लोग अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे से वो ड्रीमर लोग हैं और मुझे पूरा यकीन है कि बहुत आगे जाएंगे। ये भाई मेरी सेहत बहुत बढ़िया है इसलिए मैं वीडियो पे वीडियो नहीं कर सकती हूँ। तो इस बिजनेस पर यही है, मेन चीज है प्रोडक्ट यूज करने हैं और मीटिंग फंक्शन ये सब चीजें, जैसे जूम मीटिंग है, संडे की मीटिंग है, ये चीजें नहीं छोड़नी है। हमने शुरू से लेके अभी तक जो है ये एक इसी चीज पे की सबसे बड़ी बात है, इंसान का जो यकीन होता है ना, उम्मीद होती है ना, वो नहीं कभी छोड़नी चाहिए। आज आप लोग किस लेवल पे क्या है, जैसे भी है, सिर्फ आपके अंदर ड्रीम होना चाहिए। आपकी पिन्ने बहुत जल्दी चेंज होंगी और A70 में हम सब लोग जाएंगे। मेरी दुआ ये सबके लिए। थैंक यू वेरी मच। वेरी गुड, वेरी गुड। देखिए क्या कमाल का बिजनेस है। उनकी सेहत बहुत अच्छी है और जो परवीन को अक्सर सुन चुके हैं तो उनकी आवाज से ही पता चला होगा कि ये बिजनेस कमाल का है। वो कैसे आराम से बैठी होंगी और आपको देखो बहुत ही बढ़िया मैसेज दिया। मेरा नाम रशीद अहमद फानी है और मैंने 36 साल इंजीनियरिंग में सर्विस करी है। जब मैंने इंजीनियरिंग करी थी तो वो एक आधी सदी हो चुकी है उस बात को, राइट, तकरीबन। अब आप सोचिए कि एक जिंदगी का बड़ा तजर्बा है। मैंने जो प्लान आपको सिद्धार्थ जी ने दिखाया है, तो उस वक्त मैं असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर था और आप सोचिए कि उस वक्त भी हमारा ग्रेड जो था वो मतलब ये कि उस साल जो KS अफसर बने थे और उसमें से एक मेरा बहुत ही क्लोज रिलेटिव था, तो मैंने उनसे पूछा कि आपको कितनी तनख्वाह मिली, फर्स्ट पे कितनी मिली, तो उन्होंने कहा कि 10,000। ये 2000 की बात है। तो 2000 में जब कोई आदमी KS करता था तो वो 10,000 रुपए से स्टार्ट करता था, बट मेरी तनख्वाह 20,000 रुपए थी क्योंकि मैं 20 साल सर्विस कर चुका था। वैल्यू थी मनी की, तो इसलिए कुछ आप समझिए कि मैंने भी पढ़ाई इसलिए करी थी और माँ बाप ने भी इसलिए पढ़ाया था कि मैं ऐसा कोई काम करूं और ऐसे रिवार्ड लाऊं इस फैमिली के अंदर कि सब तरक्की कर सके। लेकिन मैं रब का शुक्र के उसके लिए कोई भी जो चीजें हमें खुदा ने दी हैं तो उनका हम शुक्र नहीं अदा कर सके। तो मैं मारुति 800 सेकंड क्लास जो है वो मैं ले चुका था उस वक्त, और एक पक्का सेट जो है वो मतलब एक बाथरूम, 2 कमरे और एक किचन जो है वो भी मैं अपने गांव में बना चुका था। मैं एक ऐसा इंसान था कि मैं अपनी तहसील में कंपटीशन से फर्स्ट इंजीनियर बना और अपने गांव के अंदर मैंने फर्स्ट पक्का मकान बनाया, मतलब 2 कमरे, एक बाथरूम, किचन बनाया। आप सोचिए कि आप दूसरों की इकोनॉमिक कंडीशन कैसी होगी उस वक्त। और मैं अपने खानदान में पहला था कि जिसने एक व्हीकल खरीदा फर्स्ट टाइम, मतलब उनसे पहले खरीदा। आज तो मैं कल अपने गांव गया हुआ था और वहां पर हमारे एक डिस्टेंट कजन की वफात हुई थी, उनकी कंडोलेंस पे मैं गया था, तो मैंने देखा कि वहां पर हर घर के अंदर आज गाड़ी थी। और तकरीबन मैं देख रहा था कि उस गांव के अंदर शायद ही कोई खाली होगा कि वो कच्चा उसकी छत हो, सब ने स्लैब्स डाली हुई थी, छोटे छोटे घर। लेकिन बहरहाल ये कितनी ट्रांसफॉर्म हुए हैं हम, आप सोचिए जरा। और हमें जम्मू से पुंछ जाने में 12 से 14 घंटे लगा करते थे, लेकिन कल मैं 5 घंटे में पहुंचा। एक बस आया करती थी पूरी तहसील से जम्मू में, जब मैं मैट्रिक में था इस बिजनेस में। तो मैट्रिक करके पहली बार मैं जम्मू आया था। बहुत ही मतलब हैरान हो गया था कि ऐसे भी शहर होते हैं। हाँ, तारीख में पढ़ा था बड़े बड़े शहर, लेकिन जब तक आप अपनी आंख से नहीं देखते तो वो आपको वो एस्टोनिशमेंट या वो एक चीज जो आपको फील करते हैं ना, वो जब आप अपनी आंख से देखते हैं, और मैं तो हैरान हो गया। लेकिन आज मैं ये देखता हूं कि वो मैं जम्मू का शहर जो मैंने देखा था वो बहुत छोटा सा था, उसकी आबादी बहुत छोटी सी। आज शायद हो सकता है कि तालाब तिल्लो
اور جب آپ اس طرف جاتے ہیں تو ساری آبادی جو اس طرف ہے وہ ساری جموں کی اس وقت آج آبادی ہوگی. شاید آپ کی بھی زندگی گزر جائے گی اور آپ بھی اسی طرح کی کہانی کچھ کر رہے ہوں گے. میں نے اپنی زندگی میں اپنی انجینئرنگ کے علاوہ رب کا شکر یہ ہے کہ انجینئرنگ کو بھی میں نے دل سے, میری عادت یہ ہے کہ میں جو بھی کام کرتا ہوں پہلے اس کے اندر یہ دیکھتا ہوں کہ یار کیا سچائی ہے. تو انجینئرنگ میں بھی لگا کہ ہاں یار اگر اتنے کوالٹی کے لوگ اس کو کر رہے ہیں تو اس میں سچائی ہوگی. گورنمنٹ سروس بھی اس لیے اختیار کری پرائیویٹ سروس کو چھوڑ کر کے چونکہ کریڈیبلٹی معاشرے میں زیادہ تھی. تو جب میں نے پہلی بار اپنے سب آرڈینیٹ کے ذریعے سے, ان کا میں شکر گزار ہوں, آج وہ دنیا میں نہیں ہے, لیکن وہ مجھے میٹنگ میں لے کر کے گئے تو میں نے دیکھا وہاں پر کہ مجھ سے بہت اچھی کوالٹی کے لوگ جو ہے اس بزنس کو کر رہے ہیں. ان کے ذریعے سے مجھے ریڈنگ مٹیریل دیا گیا اور اس کے ذریعے سے ایک رات کے اندر ہی میرا وشواس جو تھا اس بزنس کے تئیں سچائی کا وہ کلیئرٹی ہو چکی تھی. کیا میں آپ کو بتاؤں, مائنڈ بلوئنگ پرسنالٹیز آف دا ورلڈ اس بزنس میں سکسیسفل ہوئی تھی. ایک کوشچن تھا کہ ان کے پاس تو وہ سب کچھ تھا, ہائر لیول پہ تھے. آفٹر آل یہ بزنس اتنا بڑا ہے کہ یہاں ریوارڈز کچھ اتنے یونیک ہیں کہ انہوں نے اس بزنس کو بلڈ کیا. تو کچھ یہ بھی لگا کہ شاید اس طرح کی تو نہ میری پرسنالٹی ہے. بزنس تو نہ میں نے کیا کبھی زندگی کے اندر, نہ میرے پتا جی نے کیا. ہاں میرے دادا جی نے بزنس کیا تھا, لیکن وہ دادا جی کا بزنس تھا وہ ڈیفرنٹ طرح کا تھا. یہ تو ایک ایسا بزنس تھا جس کے اندر تو نہ تو دکان کھولنی ہے اور اس کو سمجھنا ہے کہ یہ کیا پاور ہے. تو اینی وے میں اس سسٹم کے ساتھ جس کا ذکر کیا اور جن ریوارڈز کا ذکر کیا شروع میں سدھارتھ جی نے, اس کو ہمیشہ مد نظر رکھیے. آپ گریٹ لیڈرز ہیں اور ہم اس بزنس میٹنگ کو جو آج ہم نے کی ہے اور آئندہ کریں گے, اس کو ہم ایٹ پار مطلب بہت بڑھیا اور پروفیشنل میٹنگ بنانے جا رہے ہیں. آج اگر ہم 30 کے لگ بھگ لوگ ہیں تو ہم اس کو 300 تک لے جائیں گے, 300 پیپل کوالٹی کے. اور ایچ ون آف اس, ہم میں سے کیا ہے 20-25 منٹ کی ایک انفارمیشن ہے, وہ بار بار بدل کے لیڈر سے وہ ہمارے سینے پر نقش ہو جائے گی, جس کو ہم ایم وے پلان کہتے ہیں. اسی طریقے سے ڈیفرنٹ پروڈکٹ کی ڈیمو یہاں دیکھتے دیکھتے ہم اتنا وشواس بن جائے گا ان پروڈکٹ کے اوپر کہ ہم وہ ڈیمو دکھانا شروع کر لیں گے. سوچیے ذرا 5 منٹ کا ڈیمو 5-10 پروڈکٹ کا, اور ایک آئیڈیا جس کے اندر اتنی سجائی ہے, جس کے بارے میں خاکی صاحب نے بتایا کہ آج شاید کچھ لوگ ہیں انہوں نے چھوڑ دیا, کل اس میں امکان ہے کہ واپس آئیں گے. لیکن اگر وہ نہیں بھی آتے ہیں اور اس دنیا سے چلے بھی جاتے ہیں تو یہ دنیا کی اس زمین کی کوکھ بانجھ کبھی نہیں ہو سکتی. اس میں اربوں لوگ پیدا ہوئے ہیں اور اربوں پیدا ہونے جا رہے ہیں. کبھی بھی کسی پاورفل آئیڈیا کے لیے آرگنائزیشن اور لوگوں کی کمی نہیں رہتی ہے. ابھی جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے سے دنیا کے اندر انقلاب آنے جا رہا ہے, شاید ہو سکتا ہے کہ ایک ڈیکیڈ کے اندر ایک ایسی ضرورت دنیا کو محسوس ہو کہ وہ ڈائریکٹ سیلنگ انڈسٹری کو دیکھے گی. اور رب کا شکر یہ ہے کہ اس ڈائریکٹ سیلنگ انڈسٹری جو فیوچر کی بہت ساری پرابلمز کا ایک سلوشن رکھتی ہے انٹرنیشنلی. اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں ایم وے میں ہوں اور میں آپ کو موٹیویٹ کر رہا ہوں, نہیں, میں نے بہت کچھ پڑھا ہے, بہت ڈیپتھ سے پڑھا ہے. میرے خیال میں 25 سال سے میں دنیا کے بزنسز پڑھ رہا ہوں اور میں ایک بزنس کو بہت غور سے اپنے آپ کو فیل کرتے ہوئے اس پوزیشن پہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اس دھرتی کا یہ سب سے بڑھیا بزنس ہے اور خدا نے ہمیں چنا ہے, رب نے ہمیں چنا ہے اس بزنس کے لیے. اور اس کے اندر کیا ہے کہ اس بزنس میٹنگ کے اندر ہم نے ایک نئے آدمی کو اس میں لانا ہے. اس کے اندر گفتگو ہوگی, اس کے اندر پلان ہوگا, اس کے اندر ڈیمو ہوگی. شاید کون کس کے ساتھ کورلیٹ کرے گا. اس بٹی کو اگر ہم نے جاری رکھا تو ہم آئندہ جسٹ 2-4 سالوں میں بہت بڑی پن جو ہے, جیسے یہ سپیکرز گریٹ لیڈرز آپ سنیں, ان سب کو جن کو آپ نے سنا ہے انہوں نے میسیجز دیے ہیں, اپنی زندگی کے بارے میں بولا ہے. آپ سبھی لوگ جو ہے اس لیول پہ 1 سال کے اندر آ سکتے ہیں. تو اس سے زیادہ میں آج کیا بات کروں, چونکہ آلریڈی تھوڑا سا ہم ہو گئے ہیں. ہم کوشش کریں گے پروفیشنل اس میٹنگ کو بنانے کے لیے کہ ہمارا جو ہوسٹ ہو وہ اس شروع کرنے سے پہلے یہ ضرور بولے کہ آپ آج دھرتی کا ایک بہترین بزنس آئیڈیا دیکھنے جا رہے ہیں, تاکہ یہ جو آدمی نیا جڑا ہے ہمارے ساتھ,
इसका कम से कम कान खड़े हो जाने चाहिए। एटलीस्ट ये जुमला जरूर बोलिए। एक दूसरी बात ये जरूर बोलिए कि अगर आप बिजनेस नहीं भी करना चाहते तो कम से कम ये घंटा आप इसको ज्वाइन किया है, इस मीटिंग के आखिर तक जरूर जुड़े रहिएगा। हो सकता है कि आज दुनिया के अंदर सबसे बड़ा दुनिया का चैलेंज हेल्थ का भी है, लाइफस्टाइल डिजीजेज है। शायद आपको एक इलाज मिले अपनी फैमिली को हेल्दी रखने का। ये 2 मैसेज मेरा होस्ट देगा जरूरी तौर पे। और मैं क्या बताऊं, आज बहुत कुछ सीखने के लिए था सिद्धार्थ जी के प्लान के जरिए से। वंडरफुल लीडर्स, और कितनी जबरदस्त जो है वो मैसेज दिया है हमारे जावेद जी ने, खाकी साहब ने, और असलम जी और शहराज मैम ने। तो जबरदस्त हम सब इकट्ठे हैं, और इसलिए है कि मैं ये चाहता हूं कि शायद हमारे ऊपर जो अप लाइनें हैं, और उनका मैं शुक्रगुजार हूं MP सिंह जी का, हम डॉक्टर हरबचन का, डॉक्टर हरलीन का, जिनके जरिए से, और उनके जो बहुत सारे दोस्त थे उनके नेटवर्क के अंदर, और उन्हें बड़े अचीवर थे, उनके साथ कोरिलेट किया। तो हमारी ये टीम जो है दोबारा जो है एवर ग्रोइंग टीम बनने जा रही है। तो इसके साथ होप रखिए। होप बहुत बड़ी चीज है। ऊंचा सोचिए, थिंक बिग। अगर आप कंजूसी करते हैं सोचने में तो कुदरती बात है कि हमारी रफ्तार भी कम होगी, हम लगातार काम नहीं कर सकते। जब आप बार बार ऊंचा सोचेंगे, और डरिए मत, फेथ का यही है कि आप एक चीज परसीव कर सकते हैं, बिलीव कर सकते हैं, और आप सक्सेस की अगर बुक्स देखेंगे तो उसके अंदर ये है बिलीवेबल। आपका माइंड पक्का मुस्तहकम मुस्तैदी के साथ उस पर यकीन कर लेता है, तो उसके लिए आपको टेक्निक्स भी सीख जाते हैं, उसके वो सारा कुछ सीख जाते हैं और वो अचीव कर लेते हैं। थैंक यू वेरी मच, नाइस मीटिंग यू। बहुत जबरदस्त मीटिंग थी। नेक्स्ट मीटिंग बेस्ट होने जा रही है मंडे इवनिंग। अभी क्या है कि मेरे कुछ दोस्त ये कह रहे हैं कि जी 8 बजे कुछ प्रेयर का टाइम होता है, चलिए हम लीडर्स कुछ बात करेंगे, और हो सकता है कि थोड़ा सा टाइम जो है हम कर ले, ताकि ये हमारी जो गैदरिंग है ये 50 तक पहुंच जाए। और जब 50 तक पहुंचेगी तो हम जल्दी 500 तक इसको लेकर के जाएंगे, आहिस्ता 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 आहिस्ता। बट स्टे ट्यून टू दिस मीटिंग। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच।